अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी। सूरत हाल आपके सामने है। इसराइल, अमेरिका और ईरान की जंग चल रही है और पूरी दुनिया के सामने कुछ भी नहीं खुफिया, सब खुला हुआ है, शीशे की तरह है। लेकिन इस वीडियो में प्रोफेसर यांग ने जो तरतीबवार राज बताए हैं, जो अमेरिका चाहता है, जो इसराइल चाहता है और जो ईरान 40-45 साल से तैयारी करता आ रहा है, अब होने वाला क्या है, अंधेरा हो गया। इस वीडियो में कुछ बातें आपको खुल के सामने आएंगी और वीडियो को देखिएगा। वीडियो के एंड पे मैं भी बहुत सारे राज की बातें लेके आया हूँ, प्रोफेसर ने भी की हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे जरूर शेयर करें, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। और अमेरिका के 40 ट्रिलियन कर्ज जो अमेरिका पर है, इसका जो राज है इसमें खुल रहा है, वो समझ में आता भी है नहीं भी, आई देखते हैं। 2008 में आलमी मईशत बैठ गई थी। तो फिर क्या होता है? ठीक है, और मेरा मानना है कि यही हुआ था। मेरा ख्याल नहीं है कि यह कोई साजिशी नजरिया था। बुनियादी तौर पर मरकजी बैंकों ने चीनी स्टेट बैंक को तरगीब दी कि वो पैसा छापना शुरू करे। और यह इसलिए अहम है कि जब आप पैसा छापना शुरू करते हैं और इसे रियल स्टेट में लगाते हैं तो आपको वसाइल की जरूरत पड़ती है। आपको ऑस्ट्रेलिया और ब्राजील जैसे ममालिक से वसाइल खरीदने पड़ते हैं। और यही चीज आलमी मईशत को सहारा देती है, और यह सब बज़ाहिर बहुत मुतासिर कुन लगता है। जैसे कि जब आप बाहर जाते हैं और ये बड़ी बड़ी इमारतें और शानदार चीजें देखते हैं, रेलवे, ये सब बहुत मुतासिर कुन लगता है। लेकिन याद रखें, ये बहुत अहम बात है कि इस खुशहाली के पर्दे के पीछे तीन चीजें हैं। एक तो बहुत बड़ा कर्ज है, क्योंकि ये पैसा छापा जा रहा है तो किसी को ये कर्जा चुकाना होगा। तुम लोग, मौजूदा लोग नहीं बल्कि तुम लोग, तुम्हारी औलाद, तुम्हारी आने वाली नस्लें, ठीक है। लेकिन यह कर्ज किसी ना किसी ने अदा करना ही है, ये पहली बात है। दूसरी बात यह है कि इसने चीन में बहुत ज्यादा अदम मुसावात पैदा कर दी। ठीक है, तो अमीर लोग बेहद अमीर है और गरीबों की हालत ज्यादा बेहतर नहीं हुई। तीसरा मसला जो वाकई अहम है वो ये है कि इसने बहुत ज्यादा सियासी करप्शन पैदा की है। तो इस सारी चमक दमक के पीछे करप्शन, अदम मुसावात और कर्ज छुपा हुआ है, और वो ये है, ठीक है। तो तुम लोगों के लिए चीन और अमेरिका के ताल्लुक को समझने का एक बहुत अहम सबक यह है, जिसे चार्ल्स बूडलेयर ने कहा था कि शैतान की सबसे बड़ी चाल ये थी कि इसने दुनिया को ये यकीन दिला दिया कि वो मौजूद ही नहीं है। अच्छा, अब मैं इस बात को अपने अल्फाज में बयान करने जा रहा हूं, और मेरा ख्याल है कि अमेरिका और चीन के दरमियान ताल्लुक भी कुछ ऐसा ही है। अमेरिका की सबसे बड़ी चाल ये थी कि इसने चीन को ये यकीन दिला दिया कि वो बहुत अमीर बन सकता है। ये 1985 के प्लाजा मुआहदे जैसा ही है, जब अमेरिका ने जापान को येन की कदर बढ़ाने पर आमादा किया, जिसके नतीजे में माशी बुहरान पैदा हो गया। अच्छा, जब अमरीकियों ने चीनियों को तकरीबन 2008 और फिर 2015 के आसपास सरमायाकारी करने की तरगीब दी, तो इसने दरअसल चीन की मईशत के बुहरान के लिए हालात पैदा कर दिए। ठीक है, यही वो चीज थी जिसने इस शख्स के उरूज का रास्ता हमवार किया, हमारे प्यारे और बेखौफ लीडर। मेरा मानना है कि उनकी नीयतें ठीक है। मेरा ख्याल है कि वो चीन को इस आलमी मालियाती सरमायादाराना निजाम से बचाना चाहते हैं। उन्हें चीन की खुद मुख्तारी और आज़ादी को बरकरार रखना जरूरी है, और वो चीनी कौम को बचाने के लिए बहुत सख्त जिद्दोजहद कर रहे हैं। ठीक है, यही मेरी राय है। और इसीलिए आप ये दलील देते हैं कि आजकल चीन में जो कुछ हो रहा है वो अफ्यून की जंगों से मुख्तलिफ नहीं है। याद रखें, बरतानिया ने चीन में अफ्यून की वबा इसलिए पैदा की थी ताकि चीनी मईशत को आलमी मालियाती निजाम का गुलाम बनाया जा सके। यही वो अफ्यून की जंगें थी। आज भी बिल्कुल यही हो रहा है, जहां अमरीकियों ने बुनियादी तौर पर चीन को अमरीकी डॉलर्स पर इन्हिसार करने पर मजबूर कर दिया है। चीनी अवाम का ख्वाब यह है कि मेहनत करो, अच्छी यूनिवर्सिटी में दाखिला लो, अमीर बनो, अपना पैसा और अपने बच्चे अमेरिका मुंतकिल करो। यही चीनी अवाम का ख्वाब है, और अगर ये सिर्फ एक ख्वाब है तो फिर ये इस्तेहकाम ज्यादा देर तक बरकरार नहीं रहेगा। क्या मैं गलत हूं? या ये चीनी ख्वाब नहीं है? फिर कोविड का बुहरान आया जब चीन 3 साल तक लॉकडाउन में रहा। अब मैं कोई साजिशी नजरिया पेश नहीं कर रहा, ठीक है, लेकिन यह कहा जा सकता है कि इसमें से कुछ चीजें जानबूझकर की गईं ताकि चीनी मईशत को अंदर से कमजोर किया जा सके।
क्यों? क्योंकि चीनी मईशत एक ऐसा निज़ाम बन चुकी है जिसमें दौलत चीन से अमेरिका मुंतकिल हो रही है। तो मईशत को तबाह करके आप इस दौलत के अखराज को रोक रहे हैं, ठीक है? इससे इस शख्स व्लादिमीर पुतिन के उरूज का भी आगाज हुआ, जो बहुत हद तक जोसेफ स्टालिन जैसा है। वो इस बड़ी फिल्म को समझता है। वो हिकमत अमली, बल्कि बड़ी हिकमत अमली को समझता है। वो समझता है कि अब वार करने का वक्त है। क्यों? क्योंकि अमेरिका ने ये पागलपन और ख्याली निजाम बनाया है, ठीक है, जहां कीमतों की एक दर्जाबंदी है। अमरीकी निजाम में यानी पैक्स अमरीका में बहुत से वसाइल सबसे कम कीमती है और अमरीका सस्ते खरीदता है, और यही वसाइल हैं जो रूस के पास बहुत ज्यादा हैं। इस मुकाबले में अगला दर्जा मैन्युफैक्चरिंग का है, जो चीन करता है। फिर उसके बाद इल्म पर मबनी मईशत है, यानी पेशावर अफराद, और यही वो काम है जो यूरोप और अमरीका बहुत अच्छे तरीके से करते हैं। और इस मुकाबले की बिल्कुल ऊपर मालियाती माहिरीन हैं, यानी फिनांस, और यही वो शोबा है जिस पर वॉल स्ट्रीट की इजारादारी है, ठीक है। तो ये है वो आलमी मुकाबला जिसमें हम रहते हैं। पियो प्यूटन ने कहा कि अगर मैं दुनिया के वसाइल तेल खुराक को कंट्रोल कर लूं तो मैं इस मुकाबले को उल्टा सकता हूं ताकि वसाइल सबसे ऊपर हो। और इसीलिए रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया, क्योंकि अगर रूस यूक्रेन पर गलबा हासिल कर लेता तो रूस और यूक्रेन मिलकर दुनिया के 1/3 खुराक पर कंट्रोल हासिल कर लेते। रूसी खुराक के बगैर अफ्रीका और मशरिक वस्ता दोनों भूख से मर जाएंगे। और यही प्यूटिन के यूक्रेन पर हमले की मंतिक है। वो एक ज़हीन आदमी है, वो समझता है ये अमरीकी निज़ाम में बुनियादी कमजोरी है। अगर रूस वसाइल पर कंट्रोल हासिल कर ले तो इस मालियाती निज़ाम का गला घूंट सकता है। तो यूक्रेन पे हमला करके प्यूटिन ने दिखा दिया कि अमेरिका सिर्फ कागजी शेर है। अमरीकी डॉलर पर एतमाद इस तसव्वुर पर कायम है कि अमरीका की फौज नाकाबिले शिकस्त और नाकाबिले तस्खीर है, और यही चीज अब अमरीकियों को मजबूर करती है कि वो ईरान पर हमला करे। यहां मंतिक सादा है। सऊदी अरब के लिए अमेरिकी डॉलर में बावजूद इसके कि उसकी कोई असल कदर नहीं, जापान और जर्मनी अमरीकी डॉलर क्यों खरीदते हैं? वजह यह है कि उन्हें डर है कि डॉलर ना खरीदने पर अमेरिका उन पर हमला कर देगा। उनके पास कोई और चारा नहीं है। लेकिन अब जबकि पुतिन ने यह दिखा दिया है कि दरअसल आप जानते हैं अमेरिकी फौज इतनी ताकतवर नहीं जितनी आप समझते हैं। अब अमेरिकी फौज के पास कोई और रास्ता नहीं बचता कि वो साबित करे कि वो इतनी ही ताकतवर है जितना लोग समझते हैं। इसे फौज पर एतमाद बहाल करना होगा ताकि अमेरिकी डॉलर पर भी एतमाद दोबारा कायम हो सके। क्या ये बात समझ आती है? इसीलिए अमेरिकी फौज के पास इस मामले में कोई और रास्ता नहीं बचता सिवाय इसके कि वो ईरान पर हमला करे। क्यों? क्योंकि अगर वो ईरान पर हमला करने में कामयाब हो जाते हैं तो वो मशरिक वस्ता के तेल की पूरी तरसील पर काबू पा सकते हैं। इसी तरह वो दुनिया भर में तिजारती सरगर्मियों पर भी कंट्रोल हासिल कर सकते हैं। आलमी तिजारत के लिहाज से ईरान वाकई दुनिया का मरकज है। तो ये दोनों अवामिल इस बात को यकीनी बनाते हैं कि अमेरिका को बिल आखिर ईरान पर हमला करना ही होगा। ठीक है, जब वो ईरान पर हमला करता है तो ये चीन, जापान और जनूबी कोरिया के लिए एक बहुत बड़ा मसला पैदा कर देता है। क्यों? क्योंकि अंदाजा लगाएं क्या, ये तीनों ममालिक अपनी ज्यादातर तेल की जरूरत मशरिक वस्ता से पूरी करते हैं। ठीक है, जापान तकरीबन 89% तेल मशरिक वस्ती से दरामद करता है, और अंदाजा लगाएं पुष्को, जापान अमरीकी डॉलर का सबसे बड़ा खरीदार है। अगर जापान कभी ये कह दे कि बस अब बहुत हो गया, हम अमरीकी डॉलर नहीं खरीद रहे, तो अमेरिकी मईशत दिवालिया हो जाएगी। तो जब अमेरिका ईरान पर हमला करता है तो अमेरिका तेल की फराहमी पर काबू पा लिएगा। अमेरिकन पूरी जापानी मईशत को कंट्रोल कर लेते हैं। अब तेल की जो भी कीमत चाहे वसूल कर सकते हैं। अच्छा, यही बात इसराइल फलस्तीन तनाज़ा को भी समझाती है, क्योंकि अमेरिका यूं ही बगैर किसी वजह के ईरान पर हमला नहीं कर सकता। अमेरिका को एक बहाना चाहिए। सबसे बेहतरीन बहाना यह है कि इसराइल का ईरान से तनाज़ा हो जाए, ईरान इसराइल पर हमला करे और फिर अमेरिका को इसराइल का दिफा करना पड़े, क्योंकि इसराइल इसका इत्तेहादी है। ठीक है, या ये बात समझ में आती है? तो अमेरिका को एक कुर्बानी का बकरा चाहिए, वो कुर्बानी का बकरा इसराइलिया। इसीलिए उस वक्त मशरिक वस्ती में इतना ज्यादा तनाज़ा है। इस नक्शे को देखें, ये ईरान है, ये अमरीकी अड्डों से घिरा हुआ है। आपके पास अफगानिस्तान में 14,000 फौजी हैं, यहां और भी हजारों फौजी मौजूद हैं। ईरान चारों तरफ से घिरा हुआ है। मुझे तो लगता है कि अमेरिका पिछले 20 साल से ईरान पर हमले की तैयारी कर रहा है।
یہ بس ایک بہترین موقع کی تلاش میں تھا۔ اچھی بات یہ ہے کہ ایران ایسا فریق نہیں ہے جسے امریکہ شکست دے سکے۔ اس کی وجہ ایران کا جغرافیہ ہے۔ یہ دیکھیں، 2003 میں امریکہ نے عراق پر حملہ کیا اور اسے تباہ کر دیا۔ کیوں؟ عراق ایک صحرا ہے، یہ ہموار میدان ہے۔ امریکہ کے پاس بم ہے، اس کے پاس لڑاکا طیارے بھی ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک صحرا کو تباہ کرنا کافی آسان ہے۔ لیکن ایران مکمل طور پر پہاڑوں پر مشتمل ہے۔ یہ لڑاکا طیارے جنگجوؤں کے خلاف کوئی فائدہ نہیں دیتے۔ اب کسی فوج کو بمباری کر کے زیر نہیں کر سکتے۔ اچھا، اگر امریکہ ایران پر حملہ کر رہا ہے تو اس بات کا بہت کم امکان ہے کہ امریکہ یہ جنگ جیت سکے گا۔ حقیقت میں یہ امریکی سلطنت کا خاتمہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور پوتن کے پاس ایک منصوبہ ہے۔ پوتن ایک ذہین انسان ہے، اسے بالکل معلوم ہے کہ کیا ہونے والا ہے۔ تو پوتن حکمت عملی کے ساتھ اس ایرانی حملے کی تیاری کر چکا تھا۔ یہ تصویر واقعی بہت اہم ہے۔ پوتن نے کم جونگ ان کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط بھی کیے ہیں۔ یہ معاہدہ ایک باہمی دفاعی معاہدہ ہے، جس کا مطلب ہے کہ اگر شمالی کوریا پر کبھی حملہ ہوا تو پوتن اس کی مدد کو آئے گا۔ اب پوتن ایسا کیوں کرے گا؟ یہ واقعی عجیب بات ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر امریکہ ایران پر حملہ کرتا ہے تو اسے امریکہ کو غیر متوازن کرنے کے لیے کہیں اور ایک تنازع پیدا کرنا ہوگا۔ تنازع پیدا کرنے کے لیے سب سے بہترین جگہ تائیوان ہوگی۔ ٹھیک ہے، اب آپ سوچیں گے، ایک منٹ ٹھہریں، اور چین تو اس کے سب سے اچھے دوست ہیں۔ اگر امریکہ ایران پر حملہ کرتا ہے تو چائنا تائیوان پر حملہ کر سکتا ہے۔ لیکن میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں، چین امریکی معیشت پر انحصار کرتا ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہوگا۔ ٹھیک ہے، اور پوتن کو بھی کافی یقین ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، اسی لیے اب وہ کم جونگ ان کے سب سے اچھے دوست بن گئے ہیں۔ کیونکہ اگر کم جونگ ان جنوبی کوریا کو دھمکاتے ہیں تو اس سے امریکی فوجی توازن بگڑ جائے گا، کیونکہ اب 3 محاذوں پر جنگ ہوگی، یوکرین، شمالی و جنوبی کوریا اور ایران۔ یہی پوتن کی بڑی حکمت عملی ہے۔ یہ اس کا ٹرمپ کارڈ ہے۔ کیا یہ بات سمجھ میں آتی ہے؟ ٹھیک ہے، اب میں یہاں جو بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ اس وقت چین اور امریکہ کے درمیان کافی تنازع ہے، ایک تجارتی جنگ جاری ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ وقت کے ساتھ ختم ہو جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ چین اور امریکہ کے درمیان دوبارہ قربت پیدا ہوگی، کیونکہ دونوں معیشتیں ایک دوسرے پر انحصار کرتی ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ پوتن اور چین کی یہ دوستی زیادہ دیر تک نہیں چلے گی۔ اس دوستی کے زیادہ دیر تک نہ چلنے کی جغرافیائی سیاسی وجوہات بھی بہت زیادہ ہیں، کیونکہ چین اور روس کے درمیان جغرافیائی سیاسی تنازعات بہت ہیں، ان کی سرحد مشترک ہے، وہ وسطی ایشیا میں اثر و رسوخ کے لیے مقابلہ کر رہے ہیں۔ وسطی ایشیا اس کی بہت بڑی وجہ ہے۔ ایک عرصے بعد چین اور روس کو بالآخر الگ ہونا پڑے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب پوتن کے نزدیک اس کا سب سے اچھا دوست جرمنی ہو سکتا ہے۔ میرے خیال میں اگلے 5 سالوں میں یہ 2 بڑی جغرافیائی سیاسی حیران کن باتیں ہوں گی۔ سب سے پہلے امریکہ اور چین بہترین دوست بن جائیں گے، یا نہ بھی بنے تو ان کے درمیان قربت پیدا ہو جائے گی، اور پھر جرمنی اور روس کے درمیان بھی قربت پیدا ہو جائے گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے صدر، وہ تیسری بار حکومت چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ ایک ایسی صورتحال پیدا کر رہا ہے، وہ اس لیے ہے کیونکہ وہ امریکہ کا بادشاہ بننا چاہتا ہے۔ وہ تیسری بار حکومت چاہتا ہے، ٹھیک ہے، مختلف وجوہات کی بنا پر۔ میں زیادہ وجوہات میں نہیں جاؤں گا، ٹھیک ہے، لیکن وہ اتنے خود پسند ہے، انہیں ایک مسئلہ حل کرنا ہے۔ ان کا مسئلہ قومی قرضہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ $37 ٹریلین سے زیادہ ہے۔ آپ یہ ادا نہیں کر سکتے مگر خفیہ راز یہ ہے۔ دنیا کے سب سے بڑی فوج ہونے کے ناطے جب تک آپ سب پہ حملہ کر سکتے ہیں، آپ کو یہ قرض چکانے کی ضرورت نہیں۔ آپ اس قرضے کو مسلسل بڑھا سکتے ہیں۔ یہ ایک راز ہے۔ یہی چیز امریکہ اور چین کی تجارتی جنگ کو سمجھاتی ہے۔ آج جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں وہ سب اس لیے ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو مختلف وجوہات کی بنا پر چین کے ساتھ کسی معاہدے پر پہنچنا ہے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ ٹرمپ ایران پر حملہ کرنا چاہتے ہیں، اس لیے انہیں چین کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے کی ضرورت ہے۔ ایک اور وجہ یہ ہے کہ انہیں لوگوں کی ضرورت ہے جو امریکی ڈالر خریدیں،
اور اس وقت چین میں مالیاتی پابندیاں بہت زیادہ ہیں، یعنی آپ چینی کرنسی کو امریکی کرنسی میں تبدیل نہیں کر سکتے۔ امریکی سرمایہ کاروں کو چین اگر چینی مالیاتی نظام خریدنے کی اجازت نہیں ہے۔ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ چین اپنے دروازے کھولے۔ ٹرمپ کو چین اور امریکہ کے درمیان مزید باہمی تعلقات پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور اسی لیے ٹرمپ کے لیے چین کے شہری اور امریکہ میں موجود چینی طلبہ مذاکرات میں سب سے بڑا دباؤ ڈالنے کا ذریعہ ہیں۔ خود سے پوچھیں کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ آپ کے ویزے کو کیوں خطرہ لاحق ہے؟ آپ امریکہ جانا چاہتے ہیں اور ایک امریکی تعلیم حاصل کرنے کے لیے بہت پیسہ خرچ کرنا چاہتے ہیں، لیکن ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہم آپ کا ویزا کنٹرول کریں گے۔ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سب مذاکرات کا حصہ ہے۔ ایسا ممکن ہی نہیں کہ امریکہ چینی طلبہ کو باہر نکال دے، کیونکہ امریکہ کو اس پیسے کی ضرورت ہے۔ اگر چینی لوگ امریکہ میں پیسہ خرچ نہ کریں، اگر چینی امریکی ڈالر خریدنا نہ چاہیں، تو امریکی معیشت تباہ ہو جائیں گی۔ اس لیے ایسا ممکن ہی نہیں کہ امریکہ چینی طلبہ کے لیے اپنے دروازے بند کر دے۔ لیکن امریکہ کو یہ بھی چاہیے کہ چین اپنی معیشت کو مزید کھولے تاکہ مزید باہمی انحصار پیدا ہو سکے اور امریکی ڈالر کو بچایا جا سکے۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو۔ واقعی اس میں بہت ہی خفیہ راز ہیں یہ، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے علاوہ بھی بہت ساری خفیہ باتیں ہیں جو امریکہ کرتا ہے۔ منظر عام پہ ہے، میں ویسے خفیہ بول رہا ہوں۔ امریکہ عالمی میڈیا نیٹ ورک کے ذریعے اپنی مرضی نیریٹو بناتا ہے۔ کسی ملک کو جو ہے وہ ویلین اور کسی کو ہیرو بنا دیتا ہے۔ لوگ حقیقت نہیں بلکہ میڈیا کی بنائی ہوئی کہانی پر یقین کرتے ہیں، یہ حقیقت ہے۔ اسی طرح دوسرے نمبر پر براہ راست جنگ کے بغیر بھی معیشت تباہ کی جا سکتی ہے، کسی کی بھی۔ ایران، روس، وینزویلا جیسے ممالک اس کی مثال ہیں۔ یہ خاموش جنگ ہوتی ہے۔ دنیا کی زیادہ تر تجارت ڈالر میں ہوتی ہے۔ جو ملک مخالفت کرے اسے نظام سے باہر کر دیا جاتا ہے، جیسے ایران کو، یعنی کرنسی بھی ایک جنگی ہتھیار بن گیا ہے۔ بھائی جان، بہت بڑے مسائل ہیں۔ اچھا، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈز اور ورلڈ بینک جیسے اداروں کے ذریعے پالیسیاں کنٹرول کی جاتی ہیں، قرض دے کر شرائط منوائی جاتی ہیں، ملک معاشی طور پر ڈیپینڈڈ ہو جاتا ہے، جیسے IMF۔ جب کوئی حکومت امریکہ کے خلاف جائے تو اسے ہٹا دیا جاتا ہے۔ یہ کام کبھی براہ راست اور کبھی خفیہ طریقے سے ہوتا ہے۔ کئی ممالک میں یہ ماضی میں ہو چکا ہے۔ بھائی جان، بڑے مسائل ہیں۔ دنیا بھر میں امریکی فوجی اڈے موجود ہیں۔ یہ صرف دفاع نہیں بلکہ کنٹرول کا نظام ہے۔ ہر خطے میں نظر رکھی جاتی ہے، تو یہ نظر رکھنا بھی امریکہ کا ایک بہت بڑا ہتھیار ہے۔ بڑی ٹیک کمپنیاں امریکی ہیں، ڈیٹا، سوشل میڈیا، یہی سب کنٹرول میں ہے۔ یہ سافٹ پاور کا سب سے خطرناک ہتھیار ہے۔ یہ بھی مسائل ہے۔ براہ راست لڑنے کی بجائے اتحادیوں کو استعمال کیا جاتا ہے، اس سے نقصان کم اور فائدہ زیادہ۔ جنگ کسی اور کی زمین پر ہوتی ہے۔ ایک اور چیز جو میں نے پہچانی ہے کہ اب کیا پریشانی یا پشیمانی جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ امریکہ نے نیٹ ورکنگ جب نہیں دی، انٹرنیٹ دنیا میں نہیں آیا، گزشتہ 20 سال سے 25 سال سے انٹرنیٹ آیا ہوا ہے۔ اس سے پہلے وہ خفیہ طریقے سے پوری دنیا میں نیٹ ورک بچھا چکا ہے، اور اب ایران جیسے لوگ ہی جیت سکتے ہیں۔ آگے دیکھیں، بڑی ٹیک کمپنیاں، اچھا، براہ راست لڑنے کی بجائے اتحادیوں کو استعمال کیا جاتا ہے، اس سے نقصان کم اور فائدہ زیادہ ہوتا ہے۔ جنگ کسی اور کی زمین پر ہوتی ہے۔ امریکہ کو دنیا کا سب سے بڑا ہتھیار بیچنے والا ملک ہے۔ جنگیں جتنی زیادہ ہوں گی اتنا فائدہ ہوگا، یعنی جنگ بھی ایک بڑا بزنس ہے۔ کیا کر سکتے ہیں؟ اچھا جی، ہیومن رائٹس کو سیاسی ہتھیار بنایا جاتا ہے۔ جہاں مفاد ہو وہاں خاموش، جہاں فائدہ ہو وہاں شور۔ یہ دوہرا معیار ہے۔ طلباء کو، پروفیشنلز کو اپنے ملک کھینچنا، پھر انہیں جو وہ نیگویشنز ٹول کے طور پر استعمال کرنا، اور برین ڈرین بھی، اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کی جاتی ہیں۔ بالی ووڈ میوزک، فیشن کے ذریعے ذہن بدلنا، لوگ خود بخود امریکی طرز زندگی اپنا لگتے ہیں۔ یہ بغیر جنگ کے فتح ہے۔ اب جب انگلش فلمیں جو ہوتی ہیں، اور میں نے تو نہیں دیکھی اتنا زیادہ، لیکن کچھ پہلے میں دیکھا کرتا تھا، 2-4 اردو ڈبنگ کے ساتھ۔
क्लिप्स भी देखें, तो जब हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो फिर समझ आता है कि अमेरिका ने या इंग्लिश फिल्म ये बनी थी और इसका ये मतलब था, उस वक्त हमें समझ ही नहीं आया। बड़ा मसला है। अच्छा, इसी तरह तेल और गैस की सप्लाई लाइंस को कंट्रोल करना, जिसके पास रास्ता है उसके पास ताकत है, इसलिए मशरिक वस्ता अहम है। आगे ये सब खुलकर नहीं होता बल्कि खामोशी से होता है, असल खेल पर्दे के पीछे होता है। मुल्क के अंदर इख्तलाफात को बढ़ाना, सियासी, मजहबी या नस्ली तकसीम पैदा करना, फिर वो मुल्क खुद ब खुद ही कमज़ोर हो जाता है। ये सारी बातें हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हर मुल्क खुफिया बातें, खुफिया काम करता है जिससे वो दूसरे मुल्क से जीतना चाहता है। बेड़ा गर्क अवाम का है। वीडियो कैसी लगी? वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।